बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके, 9th क्लास आज मैं आप लोगों के साथ चैप्टर नंबर 1 की जो है उर्दू की ट्रांसलेशन जो है वो शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आप लोगों के पेपर जो हैं एनुअल पेपर में एक क्वेश्चन आता है इंग्लिश ट्रांसलेशन का, ठीक है, जिसमें आपको इंग्लिश के पैराग्राफ जो हैं वो दिए जाते हैं और आपको उनको उर्दू में रीट्रांसलेट करके जो है वो लिखना होता है। 8 नंबर का क्वेश्चन होता है, तो इसको हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो कंसीडर करते हैं। शुरू करते हैं अपना चैप्टर। सबसे पहला जो यूनिट नंबर 1 है हमारा, उसका टाइटल है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। टाइटल की उर्दू देख लेते हैं। मैनकाइंड कहते हैं इंसानियत को, बनी नौ इंसान को, ठीक है, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है तमाम इंसानों की। ओके, और जो सेवियर वर्ड है इसका मतलब होता है नजात दहिंदा, ठीक है। और अगर मैं आपको आसान जुबान में समझाऊं या बताऊं तो इसके लिए आप यहाँ पे वर्ड यूज़ कर सकते हैं मोहसिन का भी। यहाँ पर आप बचाने वाला भी जो है वो कर सकते हैं, बल्कि चूंकि यहाँ पे बात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो रही है तो इसलिए यहाँ पर हम बचाने वाले बोलेंगे। द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत को बचाने वाले, इंसानियत के निजात दहिंदा, इंसानियत के मोहसिन। इन तीनों टाइटल्स में से जो मैंने अभी आपको बताया, आप इनमें से कोई भी जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तीनों अल्फाज के जो मैंने यहाँ पे मीनिंग जो आपके सामने लिखे हैं वो तीनों ही सेवियर के लिए इक्वल हैं। तो ट्रांसलेशन पैराग्राफ नंबर 1 जो है स्टार्ट करते हैं। आपको यहाँ पर ऊपर जो है वो कुछ अल्फाज के मानी जो हैं वो लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। मैं वो आपके साथ शेयर करती जाऊंगी कि ये मैंने क्यों लिखे हुए हैं। ओके, अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल चार्म एंड ब्यूटी। अरेबिया जो है वो एक सरजमीन है, लैंड कहते हैं ज़मीन को। अरेबिया अरब जो है एक सरजमीन है ऑफ अनपैरेलल चार्म एंड ब्यूटी। अनपैरेलल का मतलब होता है उर्दू में बेमिसाल, चार्म दिलकशी, एंड ब्यूटी और खूबसूरती की। अरब जो है वो एक बहुत ही बेमिसाल खूबसूरती और दिलकशी की सरजमीन है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो जो अनपैरेलल वर्ड है उसको उन्होंने बोल्ड राइटिंग में जो है वो लिखा हुआ है। बोल्ड राइटिंग में लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि ये वर्ड जो है वो उन्होंने ग्लॉसरी में यूज़ किया है। और चूंकि आप लोगों के जो पेपर में 19 मार्क्स के एमसीक्यूज आते हैं उसमें से 5 नंबर के एक एमसीक्यूज जो आते हैं वो आपके सिनोनिम बेस्ड हैं। तो यहाँ पर अनपैरेलल का जो एक इजी वन वर्ड मीनिंग है वो मैचलेस है, वो मैं यहाँ पर लिख चुकी हूँ। आप इस पेज का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप ताकि उसको याद कर सकें। मैचलेस विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स, उसके बेरस्ता, ट्रैकलेस का मतलब होता है जिसका कोई रास्ता ना हो, डेजर्ट सहराओं के साथ। विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स, रेत के टीलों के बेरस्ता सहराओं के साथ। इन द डेजलिंग रेज ऑफ द ट्रॉपिकल सन, ठीक है, जो कि बहुत ही गर्म सूरज, ट्रॉपिकल कहते हैं गर्म को, जो कि बहुत ही गर्म सूरज की चुंधिया देने वाली शुआओं में चमकते हुए बेरस्ता सहराओं के साथ। डेजलिंग जो है इसका मीनिंग होता है, बल्कि डेजलिंग से पहले आपको ड्यून्स का मीनिंग बताती हूँ। ड्यून कहते हैं सैंड हिल्स को, रेत के टीलों को। डेजलिंग कहते हैं रेडियंट को, बहुत ज़्यादा चमकदार को। ट्रॉपिकल का मतलब होता है हॉट, गर्म। यहाँ पर जो वो समझाना चाह रहे हैं वो ये बात है कि अरब की सरजमीन में जो सहरा है, सहरा में आप लोगों को पता है कि कभी भी रास्ते जो हैं वो नहीं बने रहते, क्योंकि वहाँ पे रेत के तूफान जो हैं वो आते रहते हैं, सड़कें वगैरह जो हैं वो गायब हो जाती हैं। इस वजह से यहाँ पर उसे ट्रैकलेस जो है वो बोला गया है, बेरास्ता कहा गया। अरब की जो सरजमीन है वहाँ पे सहरा पाए जाते हैं। अब आपको पता है रेत है, सहराओं में रेत होती, रेत जो है वो उसमें ज़रात ऐसे मौजूद होते हैं जो कि चमकते हैं, और जब उन पर सूरज की ट्रॉपिकल सन बहुत ज़्यादा तेज़ रोशनी पड़ती है तो वो और भी ज़्यादा जो है वो चमकने लगते हैं। उस वजह से वो एक मैचलेस ब्यूटी, अनपैरेलल चार्म एंड ब्यूटी जो है वो बन जाता है। इट्स स्टारी स्काई, इसके सितारों भरे आसमान ने हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर, उसने पुरजोश किया है द इमेजिनेशन, तख़ील को, ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों की। अब इस बात का मतलब ये है कि जो अरब है उसका जो सितारों भरा आसमान है उसने शायरों को और मुसाफिरों को, इमेजिनेशन कहते हैं सोचने को,
ٹھیک ہے. اگر آپ بہت ساری اب تک لازمی طور پہ شعر جو ہے وہ اردو میں پڑھ چکے ہوں گے، آپ نے انگلش میں جو ہے وہ پوئم پڑھی ہوں گی. جو یہ جو پوئٹ لوگ ہوتے ہیں، جو شاعر حضرات ہوتے ہیں، ان کا سارا کام جو ہے وہ سوچنے پر ہی مبنی ہوتا ہے. یہ خیالات میں سوچتے رہتے ہیں اور پھر ان چیزوں کو جو ہے وہ پیج پر، کاغذ پر اتار لیتے ہیں لفظوں کی شکل میں. تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا خوبصورت آسمان ہے کہ اس نے جو ہے وہ جوش دلایا ہے جو شاعر حضرات ہیں ان کو اور مسافروں کو، کہ وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچیں. It was in this land that the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was born in مکہ مکرمہ. وہ کہتے ہیں یہی وہ سرزمین ہے جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے. which is about 50 miles away 50 miles from the Red Sea. ٹھیک ہے، جو کہ تقریباً بحیرہ احمر سے جو ہے وہ تقریباً 50 میل کے فاصلے پر واقع ہے. دی عرب possessed a remarkable memory. جو اہل عرب ہیں، جو اہل عرب ہیں possessed وہ رکھتے ہیں a remarkable memory ایک بہت ہی شاندار حافظہ and were an eloquent people. eloquent people سے مراد ہوتے ہیں ایسے لوگ جو فصاحت رکھتے ہوں، یعنی کہ جو بات چیت کرنے میں، جو بولتے بہت اچھے انداز میں ہوں. یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جو اہل عرب کے رہنے والے تھے، ان کا حافظہ، ان کی یادداشت اور ان کی جو فصاحت ہے، یعنی کہ ان کے بولنے کا انداز جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری قسم کا تھا. دیر ایلوکوینس جو ہے اس کا میننگ میں یہاں پہ لکھ چکی ہوں کیونکہ یہ بولڈ میں تھا، بتا چکی اس بارے میں ہم پہلے آپ کو. فلوئنسی، دیر ایلوکوینس ان کی فصاحت، اینڈ میموری اور یادداشت، فاؤنڈ ایکسپریشن اس کا اظہار ہمیں ملتا ہے ان دیئر پوئٹری ان کی شاعری میں. ایوری ایئر ہر سال فیئر کہتے ہیں میلے کو. فیئر ایک میلہ واز ہیلڈ منعقد کیا جاتا تھا فار پوئٹیکل کمپٹیشن شاعری کے مقابلے کے لیے. ایٹ اکاس جو ہے وہ ایک جگہ کا نام ہے، اکاس کے مقام پر. اٹ از نریٹڈ یہ روایت ہے یا بیان کیا جاتا ہے ڈیٹ حماد کہ حماد نے سیڈ ٹو نے کہا کیلف ولید بن یزید. پی ایچ جو ہے وہ ہمیشہ فور کی ساؤنڈ جو ہے وہ پروڈیوس کرتا ہے، تو ہم اس کو کیلف بولیں گے. کیلف ولید بن یزید کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا آئی کین ریسائٹ ٹو یو میں تمہیں پڑھ کر سنا سکتا ہوں یا سنا سکتا ہوں فار ایچ لیٹر آف دی الفابیٹ. الفابیٹ کہتے ہیں حروف تہجی کو. حروف تہجی کے ہر ایک لیٹر یعنی کہ حرف سے 100 لانگ پوئمز 100 لمبی نظمیں وداؤٹ ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ بغیر گنے شارٹ پیسز چھوٹے قطعات کو، چھوٹے جو شعر ہیں ان کو گنے بغیر. اینڈ آل آف دیٹ واز کمپوزڈ اور ان سب کو کمپوز کیا گیا تھا یعنی کہ لکھا گیا تھا ایکسکلوزیولی خاص طور پر بائی پوئٹس بیفور دا پروملگیشن آف اسلام اسلام کی اشاعت سے پہلے. پروملگیشن کا مطلب ہوتا ہے اناؤنسمنٹ، یعنی کہ ابھی اسلام جو مذہب ہے اس کی ابھی اشاعت، اس کا اعلان جو ہے نہیں کیا گیا تھا. اس سے پہلے جو ہے شاعر حضرات جو ہے انہوں نے لکھی ہوئی تھی. اور یہ بہت ہی ایک امیزنگ بات ہے. اٹ از نو ونڈر یہ تعجب کی بات نہیں ہے دیٹ اللہ سبحانہ تعالی چوز دی عربک لینگویج فار ہز فائنل ڈسپنسیشن اینڈ دی پریزرویشن آف ہز ورڈ. وہ کہتے ہیں یہ کم حیرانگی کی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کا انتخاب کیا فار ہز فائنل ڈسپنسیشن اپنے حتمی بیان کے لیے. یہ ہم سب جانتے ہیں مسلمان ہونے کے ناطے کہ قرآن پاک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے. اپنے آخری کلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کا انتخاب کیا. اینڈ دا پریزرویشن آف ہز ورڈ پریزرویشن کہتے ہیں محفوظ کرنے کو. اپنے جو کلام ہے اس کے تحفظ کے لیے، اس کو محفوظ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کا انتخاب کیا. آج بس یہاں تک ٹرانسلیشن ہے ہماری، اور اس میں آنے والے یہ سب ورڈز کے جو ہیں وہ میں یہاں پر لکھ چکی ہوں. ڈسپنسیشن کا مطلب ہوتا ہے فیصلہ، bestowal bestowal. Thank you so much.